बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयदा रूबी रज़ी के चैनल में आप सबको खुशामदीद। नाज़रीन कराम, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जवानी के उस उम्र में बेमिसाल खूबसूरत चेहरे और हुस्न जमाल के मालिक थे। आप अलैहिस्सलाम के हुस्न के मुतालिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हज़रत यूसुफ़ को इस दुनिया के कुल हुस्न का आधा अता हुआ था। जब कोई औरत आपके पास आती तो आप अलैहिस्सलाम अपने चेहरे को ढांप लेते ताकि वो औरत किसी फितने में मुब्तला ना हो जाए। अजीज़ मिस्र की बीवी जुलेखा हज़रत यूसुफ़ के हुस्न से बहुत मुतासिर थी। आहिस्ता आहिस्ता इसका दिल हज़रत यूसुफ़ की तरफ माइल होने लगा और वो आपकी आशिक हो गई। अब जुलेखा ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पर डोरे डालना शुरू कर दिए। इसने पहले तो इशारों इशारों में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अपने करीब करना चाहा, लेकिन अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ़ को इस शर से महफूज रखा। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने इसे साफ कह दिया कि मैं अल्लाह से डरता हूँ और अपने मालिक अजीज़ मिस्र के साथ खयानत करके इनके एहसानों की नाशुक्री नहीं करूँगा। जुलेखा खुद एक हसीन और जमील औरत थी और मिस्र के बड़े बड़े सरदार जुलेखा की ख्वाहिशमंद थे। लिहाजा वो हैरान हुई कि इसकी ये पेशकश जिसके लिए लोग जान देने को तैयार रहते हैं, ये अदना सा गुलाम क्यों कर ठुकरा सकता है। इस तरह हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का इनकार जुलेखा के लिए इसकी अना का सबक बन गया और इस इनकार ने उसके इश्क के अंगारों को मज़ीद भड़का दिया। आखिरकार शैतान ने अपना सबसे बड़ा दावा चला और एक रात जुलेखा ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अपने हुजरे में बुलाया। आप पहले ही समझ गए कि इस तारीख रात में उन्हें हुजरे में तलब करने का क्या मकसद है, लेकिन बहरहाल आप एक गुलाम थे और अपने मालिक की बीवी के हुक्म से इनकार नहीं कर सकते थे। लिहाजा हज़रत यूसुफ़ ने अल्लाह पर तवक्कल किया और जुलेखा के हुजरे की तरफ बढ़े। जुलेखा अपने कमरे में खूब बनाव सिंगार करके तैयार थी। जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हुजरे में तशरीफ़ लाए तो उसने दरवाज़े बंद कर दिए। उसने इस तन्हाई में हज़रत यूसुफ़ को लुभाने की कोशिश की और आप अलैहिस्सलाम को ज़िना की दावत दी। इस पर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह की पनाह, वो तेरा शौहर तो मेरा आका है जिसने मुझे यहाँ इज़्ज़त से रखा है। मैं ऐसा जुल्म नहीं कर सकता। बेशक ज़ालिम निजात नहीं पाते। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने देखा कि ये औरत शैतान के चुंगल में फंस चुकी है और गुनाह पर आमादा है, तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बाहर निकलने के लिए दरवाजे की तरफ बढ़े। जुलेखा उन्हें पकड़ने के लिए इनके पीछे दौड़ी। इसने जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को पकड़ने की कोशिश की तो उनकी कमीज़ का पिछला हिस्सा इसके हाथ में आ गया, जिसे इसने अपनी तरफ खींचा तो वो फट गया। हज़रत यूसुफ़ बाहर निकले तो सामने अजीज़ मिस्र खड़ा था। पीछे जुलेखा भी बाहर आ गई। अपने शौहर को सामने देखकर इसके हवास बाख्ता हो गए। वो फ़ौरन मासूम बन गई और हज़रत यूसुफ़ पर इल्ज़ाम लगाते हुए कहने लगी, जिसे तूने अपने महल में पनाह दी और इज़्ज़त देकर रखा, आज ये शख्स तेरी ही बीवी के साथ बुरा इरादा कर रहा था। इसे सख्त से सख्त सज़ा दी जाए। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन सफाई देते हुए फरमाया, हकीकत तो ये है कि यही मुझे अपनी नफसानी ख्वाहिश पूरी करने पर मजबूर कर रही थी। अजीज़ मिस्र के सामने एक तरफ तो इसकी बीवी थी जो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पर बदकारी का इल्ज़ाम लगा रही थी और दूसरी तरफ हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम थे जिनकी शराफत, पाकीज़गी और सच्चाई से खुद अजीज़ मिस्र भी वाकिफ़ था। लिहाजा अजीज़ मिस्र खुद सोच में पड़ गया कि आखिर सच्चाई क्या है। अभी अजीज़ मिस्र इसी कश्मकश में था कि अल्लाह ताला की तरफ से यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की पाक दामनी की गवाही और इस घिनौने तोहमत से बचने के लिए एक मोजज़ा पेश आया। हुआ यूं कि महल में एक औरत का शेरख्वार बच्चा वहीं मौजूद था जो 4 महीने का था और वो जुलेखा के मामू का लड़का था। अभी वो बोल भी नहीं सकता था, लेकिन खुदा की कुदरत देखिए कि अचानक वो बोल पड़ा
اور بچے نے کہا اگر یوسف کا کرتا آگے سے پھٹا ہوا ہے تو زلیخا سچی اور یوسف گنہگار ہے، اور اگر اس کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا ہے تو یوسف سچا اور زلیخا گنہگار ہے۔ لہٰذا جب حضرت یوسف علیہ السلام کا کرتا دیکھا گیا تو وہ پیچھے سے پھٹا ہوا تھا۔ اب معاملہ صاف ہو گیا اور سچائی واضح ہو گئی کہ یوسف علیہ السلام بے قصور ہے۔ عزیز مصر غضبناک ہوا اور فوراً اس نے کہا کہ یہ تم عورتوں کی مکاری ہے، اور واقعی تم عورتوں کی مکاری بڑی سخت ہوتی ہے۔ اس نے زلیخا کو حکم دیا کہ یوسف علیہ السلام سے فوراً معافی مانگے، اور اس نے اپنی بیوی کو خطا کار قرار دے کر اسے ڈانٹنے اور ملامت کرنے لگا۔ بہرحال عزیز مصر نے یہ سوچا کہ یہ معاملہ یہیں رفع دفع ہو جائے گا، لیکن جب یہ واقعہ پیش آیا تو محل کے کچھ خادم اور نوکر چاکر بھی وہاں موجود تھے، لہٰذا کانوں کان یہ خبر محل سے باہر چلی گئی اور شہر کے لوگوں میں اس واقعے کا چرچا ہونے لگا۔ شہر کے لوگ آپس میں باتیں کرنے لگے کہ عزیز مصر کی بیوی کس قدر بدکار ہے کہ وہ اپنے ہی غلام کو ورگلانا چاہتی تھی۔ یہ کتنی حیرت کی بات ہے کہ ایک شاہی خاندان کی عورت ایک معمولی کنعانی غلام کی عاشق بن بیٹھی ہے۔ جب زلیخا کو ان باتوں کی خبر ہوئی تو وہ بہت پریشان ہوئی اور صفائی دینے کی خاطر اس نے مصر کی تمام معزز خواتین کو محل میں آنے کی دعوت دی۔ جب وہ عورتیں عزیز مصر کے محل میں آئیں تو زلیخا کے حکم سے دسترخوان بچھایا گیا اور ان سب کے آگے پھل رکھ دیے گئے اور ایک ایک چھری تمام عورتوں کو پکڑا دیا گیا۔ پھر زلیخا نے یہ حکم دیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو بلایا جائے۔ لہٰذا جیسے ہی حضرت یوسف علیہ السلام محفل میں تشریف لائے اور ان عورتوں نے آپ کو دیکھا تو حیرت کے مارے ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ اس وقت پھل اور چھری ان کے ہاتھوں میں تھی، لہٰذا حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن میں وہ اس قدر کھو گئیں کہ انہوں نے پھل کاٹنے کے بجائے اپنی انگلیاں ہی کاٹ دیں اور کہنے لگیں یہ تو انسان نہیں ہے بلکہ کوئی فرشتہ معلوم ہوتا ہے۔ ان عورتوں نے بھی اپنے اپنے طریقوں سے حضرت یوسف کو اپنے جال میں پھنسانا چاہا، لیکن آپ ان کے دامن فریب میں نہ پھنسے اور اللہ نے آپ کی حفاظت فرمائی۔ دراصل زلیخا کا ان عورتوں کو دعوت پر بلانا اور حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے سامنے پیش کرنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ یہ بتانا چاہتی تھی کہ حضرت یوسف کوئی معمولی غلام نہیں، کوئی بھی عورت خواہ وہ شاہی خاندان سے ہی کیوں نہ تعلق رکھتی ہو، وہ یوسف کی پہلی نظر سے ہی ان کی عاشق ہو سکتی ہے۔ لہٰذا اس نے اس محفل سے اپنے اس حرکت سے پردہ پوشی کرنے اور حضرت یوسف پر عاشق ہونے کے سبب کو ثابت کرنے کی کوشش کی۔ اب ہوا یوں کہ آہستہ آہستہ حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن کے چرچے پورے مصر میں عام ہو گئے اور بڑے بڑے سرداران کی عورتوں کا پیغام حضرت یوسف کے لیے آنے لگا۔ عورتیں حضرت یوسف کی ایک جھلک کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنے کو تیار تھیں۔ اس طرح ان مصری خواتین نے کئی بار آپ سے زنا کرنے کی خواہش بھی کی۔ جب اس طرح کے واقعات بڑھنے لگے تو وزراء سلطنت کے کارکنوں اور زلیخا نے عزیز مصر کو یہ مشورہ دیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو قید خانہ بھجوا دیا جائے۔ لہٰذا بنا کسی جرم اور خطا کے حضرت یوسف علیہ السلام کو عزیز مصر کے حکم سے جیل میں قید کر دیا گیا۔ جب آپ جیل پہنچے تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں فرمایا کہ اے اللہ، یہ قید خانے کی کوٹڑی مجھ کو اس بلا سے زیادہ محبوب ہے جس کی طرف زلیخا اور وہ مصری خواتین مجھے بلا رہی تھیں۔